तो बेटा अब अगला हिस्सा। जब वो वहाँ पहुँचे तो वहाँ भी गाड़ियों की तलाशी ली जा रही थी। एक एहलकार उनकी तरफ आया। बलाकी ने वही बात दोहराई। लंबे और मोटे आदमी के आंसू बह रहे थे। एहलकार ने पिछला दरवाजा खोला और ताबूत का मुआयना करने लगा। फिर आगे आया और बोला, मरने वाले का डेथ सर्टिफिकेट दिखाओ। बलाकी लंबे की तरफ मुंह करके बोला, हाँ भाई सर्टिफिकेट दिखाओ। लम्बा आदमी हकला कर मोटे आदमी से बोला, हाँ हाँ सर्टिफिकेट निकालो, कहाँ है। मोटे आदमी ने बेचारगी से उसे देखा और अपनी जेबें टटोलने लगा। आखिर एक पर्चा उसके हाथ लग गया। हाँ ये है सर्टिफिकेट। उसने पर्चा बलाकी को दिया और बलाकी ने एहलकार को पकड़ा दिया। पर्चे पर अस्पताल का निशान नजर आ रहा था और डॉक्टरी लिखाई में कुछ लिखा था। एहलकार उसे पढ़ने की कोशिश करने लगा। इसी दौरान पीछे वाली दो बग्गियां आपस में टकरा गईं। बहुत जोर से आवाज आई। बहुत से लोग चीखने लगे। शायद कोई जख्मी हो गया था। एहलकार ने पर्चा बलाकी को पकड़ाया और आगे बढ़ गया। क्या हम जाएं? लम्बा आदमी जोर से बोला। हाँ जाओ, एहलकार ने जवाब दिया। बलाकी ने एक गहरी सांस लेकर बग्गी आगे बढ़ा दी। कुछ दूर तक वो खामोशी से चलते रहे। फिर लंबा आदमी मोटे को हाथ मारकर बोला, अरे बेवकूफ, ये पर्चा तेरे पास कहाँ से आया? मोटा आदमी बोला, बॉस तुम्हें पता है पिछले दिनों मुझे कितनी खांसी हो रही थी? तुमने ही तो मुझे दवा दिलाने अस्पताल भेजा था। ताकि हम लंबे आदमी ने फौरन उसे कूनी मारी और बोला, चुप कर बेवकूफ। फिर वो जोर जोर से हंसने लगा। अच्छा तो ये खांसी की दवा का नुस्खा था। वो हंसे जा रहा था। मोटा आदमी भी कहकहे लगा रहा था। दोनों खांसी की मसनूई आवाजें निकाल रहे थे। बोना भी बाहर आ गया था। बग्गी तेजी से दौड़ रही थी। अब दोपहर हो गई थी। घोड़े अपनी रफ्तार से दौड़ रहे थे। वो जिस इलाके से गुजर रहे थे उसके एक तरफ घना जंगल और दूसरी तरफ टीलों, झाड़ियों और घरों वाला इलाका था। बलाकी किसी सोच में डूबा था। उसकी निगाहें अतराफ का जायजा भी ले रही थीं। दूर एक कस्बे के आसार नजर आने लगे। आखिर एक जगह बलाकी ने बग्गी रोक दी और बोला, मैं तुम्हें एक खतरे से आगाह करना चाहता हूँ। अब जो कस्बा आ रहा है वो सरहदी इलाके में है। वहाँ बहुत सख्त तलाशी होती है। मेरा ख्याल है तुम पकड़े जाओगे। लम्बा आदमी सोच में पड़ गया। फिर बोला, हमें क्या करना चाहिए? इसका हल ये है कि हम कोई दूसरा रास्ता इस्तेमाल करें और कस्बे से आगे निकल जाएं। कुछ दूर जाकर वापस सड़क पर आ जाएंगे। बलाकी बोला, हाँ हम मैदान में से गुजर सकते हैं। लम्बा आदमी जल्दी से बोला, नहीं मैदान हमवार नहीं है, वहाँ बग्गी उल्ट जाएगी। हमें जंगल का रास्ता इख्तियार करना चाहिए। बलाकी ने कहा, लेकिन जंगल तो बहुत घना है, इसमें कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा। मैं एक रास्ता जानता हूँ, बलाकी ने कहा। इसी दौरान आसमान पर गहरे बादल उमड़ आए थे और सूरज बादलों में छुप गया। आखिर इन्हें बलाकी की बात माननी पड़ी। बलाकी ने बग्गी का रुख मोड़ा और पीछे आकर एक तंग रास्ते पर बग्गी डाल दी। एक लम्हा के लिए इसके चेहरे पर मुस्कुराहट नजर आ रही थी जो उसने फौरन छुपा ली थी। रास्ता बहुत खराब था। जगह जगह झाड़ियां, दरख्त उगे थे। बग्गी बार बार रुख बदल रही थी। लंबा आदमी फिक्रमंदी से बोला, हम कहाँ जा रहे हैं? कुछ पता नहीं चल रहा। इसने आसमान की तरफ देखा। सूरज बादलों में छुपा था। सिमत का कोई अंदाजा नहीं हो रहा था। बग्गी चलती रही। तीनों परेशानी से इधर उधर देख रहे थे। आखिर लम्बा आदमी चलाया, रोको, फौरन बग्गी रोको। बलाकी ने बग्गी रोकी। लम्बा आदमी घबरा कर बोला, तुम हमें भटका रहे हो। कुछ पता नहीं चल रहा है कि हमारा रुख किधर है। बलाकी इत्मीनान से बोला, फिक्र न करो, हम वहीं जा रहे हैं जहाँ हमें जाना चाहिए। नहीं, मैंने फिर भरोसा नहीं कर सकता आप पर। इसने बलाकी को हटाया और बग्गी खुद चलाने लगा। लेकिन वो इतना अच्छा कोचवान नहीं था। एक जगह पहिया किसी दरख्त की गिरी हुई शाख पर चढ़ा और बग्गी उल्टते उल्टते बची तो लम्बे आदमी के साथियों ने तो मशवरा दिया कि बग्गी बलाकी को ही चलाने दे। बलाकी फिर बग्गी चलाने लगा। अचानक एक मुड़ने पर सामने एक फाटक नजर आया। बग्गी की रफ्तार तेज हो गई थी। वो फाटक से टकराई। वो फौरन खुल गया। बग्गी दौड़ती रही। लम्बा आदमी चीखता, हाँ
یہ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ بلاکی نے کہا معلوم نہیں، شاید میں راستہ بھول گیا ہوں۔ کچھ دور ایک عمارت نظر آ رہی تھی۔ بلاکی نے بگی وہاں جا کر روک دی۔ دوڑتے قدموں کی آوازیں سنائی دی اور کئی پولیس اہلکار نظر آئے، ان کے ہاتھوں میں اسلحہ تھا۔ بونا آدمی چلایا، ہم پھنس گئے ہیں، اس نے ہمیں پھنسا دیا ہے۔ لمبے آدمی نے غضبناک ہو کر ہوا میں 2 فائر کیے۔ اہلکار درختوں کے پیچھے چھپ گئے۔ لمبے آدمی نے بلاکی کو ہٹا کر بگی خود چلانی شروع کر دی۔ بگی تیزی سے دوڑ رہی تھی۔ اچانک وہ ایک گڑھے میں سے گزری اور ٹیڑھی ہو کر رک گئی۔ سب لڑ کر باہر جا گرے۔ بلاکی کی ٹانگ پر سخت چوٹ آئی اور وہ تکلیف سے کراہنے لگا۔ لمبے آدمی کا پستول بلاکی کے آگے گرا تھا۔ وہ اٹھانے کے لیے جھپتا، لیکن بلاکی نے فوراً اٹھا کر دور پھینک دیا۔ اسی دوران پولیس اہلکار وہاں آ گئے اور تینوں کو پکڑ لیا۔ جلدی میں وہ عمارت میں بیٹھے تھے، وہاں سب بلاکی کو پہچانتے تھے۔ وہ پولیس ٹریننگ سینٹر تھا۔ بلاکی ہر مہینے وہاں کھانے پینے کا سامان پہنچایا کرتا تھا۔ اس نے تمام واقعہ سینیٹر کے نگران کو سنایا اور بولا، جناب میرا خیال ہے کہ تابوت کی نچلی تہہ دوہری ہے، اس میں کوئی قیمتی چیز چھپائی گئی ہے۔ تینوں لٹیرے غسیلی نظروں سے بلاکی کو گھور رہے تھے۔ نگران نے آدمی سے آری منگوائی اور وہ آری لایا اور تابوت کاٹنا شروع کیا۔ بلاکی بولا، نگران صاحب آپ کو پتا ہے میسم ٹاؤن کے علاقے سے کیا کیا چیزیں باہر آ جاتی ہیں؟ نگران نے حیرت سے اسے دیکھا اور بولا، بہت سی چیزیں، مثلاً مرغیاں، سبزیاں اور ہاں گنے بھی۔ بلاکی کی نظریں تابوت پر جمی تھی۔ وہ بولا، ہاں ایک اور چیز بھی ہو سکتی ہے، مثلاً کوئی چیز، قیمتی چیز جسے عجائب گھر سے چرا لیا گیا ہو۔ اسی وقت تابوت کٹ گیا اور اخباری کاغذوں میں لپٹی ہوئی کوئی چیز نظر آئی۔ کاغذ ہٹانے پر اندر سے مورتی نکلی۔ وہ سونے کی بنی ہوئی مورتی تھی۔ سب حیران رہ گئے۔ تینوں لٹیروں کو گرفتار کر کے ایک پولیس وین میں قصبے روانہ کر دیا۔ بلاکی کے ساتھ بھی ایک اہلکار گیا تھا۔ بلاکی کی ٹانگیں بہت تکلیف دہ تھیں۔ اسے ہسپتال لے جایا گیا، جہاں معائنے کے بعد اس کی ٹانگیں پٹیوں میں جڑ دی گئیں اور 1 مہینے آرام کرنے کا حکم دیا گیا۔ بلاکی کچھ پریشان نظر آ رہا تھا۔ اہلکار نے اسے گھر چھوڑا اور واپس چلا گیا۔ اگلے دن میوزیم سے کچھ لوگ اس سے ملنے آئے۔ انہوں نے بلاکی کا شکریہ ادا کیا اور اس کی بہادری کی تعریف کی۔ پھر انہوں نے جیب سے ایک موٹا لفافہ نکالا اور بولے، میاں بلاکی، ہمارے ڈائریکٹر صاحب نے یہ رقم تمہیں انعام میں بھجوائی ہے۔ بلاکی بولا، جناب انعام کی ضرورت نہیں، یہ تو ہر اچھے شہری کی ذمہ داری ہے کہ مجرموں پر نظر رکھے۔ وہ ہنس کر بولے، ہاں، اور اچھے شہری کا خیال رکھنا بھی تو ضروری ہے، تاکہ وہ خوب آرام کرے، کھائے پیے اور صحتیاب ہو کر ایک بار پھر چوروں لٹیروں کو پکڑ سکے۔ سب زور زور سے ہنسنے لگے۔ دیکھو بیٹا، یہ تھی میری کہانی، تھی تو بہت لمبی، لیکن میرے سمجھانے کا مقصد یہی تھا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کو کہیں شک پڑے، ادھر ادھر کسی کو دیکھو کہ جہاں پہ شبہ کیا جا سکتا ہو، تو آپ فوراً مطلع کرو، اس کا سدباب کرو، کیونکہ ہر شہری کا فرض ہے کہ برائی کے خلاف جہاد کرے۔ ٹھیک ہے بیٹا؟ یہ تھی میری آج کی کہانی۔ چلو اب ہم جاتے ہیں اپنے گھر کو۔